बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज का इस सिलसिलेवार ग़ज़वात नबवी की इस जंग ग़ज़वा अल अशीरा की किस्त नंबर 2 में हम आपको खुशामदीद करते हैं। दोस्तों, जैसा कि हमने गुज़श्ता किस्त में हमने बात की थी कि ग़ज़वा अशीरा के असबाब, पस मंज़र और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अजीम फैसले पर जो मदीना की इस्लामी रियासत के इस्तेहकाम के लिए एक संग मील साबित हुआ था। आज की इस किस्त में हम ग़ज़वा अशीरा के दौरान होने वाले मुआहदों को, कबाइल के साथ ताल्लुकात और इन असरात पर बात करेंगे जिन्होंने मुस्तक़बिल की इस्लामी सियासत की बुनियाद रखी थी। दोस्तों, बहनों, भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने मुजाहिदीन के साथ मदीना मुनव्वरा से रवाना हुए थे तो रास्ते में मुख्तलिफ कबाइल के इलाकों से गुजरा हुआ था। ये वो वक्त था जब पूरे जजीरा अरब में कबायली निज़ाम बहुत मजबूत हुआ करता था और हर कबीला अपने इलाके में खुद मुख्तियार समझा जाता था। अगर किसी कबीले के साथ मुआहदा हो जाता तो वो अमन और उसके क़याम में एक अहम किरदार अदा किया करता था। तो दोस्तों, ग़ज़वा अशीरा के दौरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु मतलज और बनु ज़मरा के साथ जो मुआहदे किए थे वो इस्लामी रियासत की पहली सफारती कामयाबों में शुमार होते हैं। बनु मतलज एक ताकतवर कबीला था जो साहली इलाकों में आबाद था और तजारती काफिले इनके रास्तों से गुजरते थे। अगर वो कुरैश के साथ शामिल हो जाते तो मुसलमानों के लिए मुश्किलात पैदा हो सकती थी, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहायत हिकमत के साथ इनसे मुआहदा किया जिसमें यह तय हुआ था कि बनु मतलज मुसलमानों को दुश्मनों की मदद नहीं करेंगे और अगर कोई फरीक किसी दुश्मन से लड़े तो दूसरा गैर जानबदार रहेगा। यह मुआहदा बज़ाहिर एक सियासी कदम था, मगर हकीकत में यह इस्लाम के सफारती असूलों की बुनियाद था। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है जिसका तर्जुमा है कि ऐ ईमान वालों, अपने मुआहदों को पूरा करो। सूरह अल-माइदा की आयत नंबर 1 में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हुक्म की अमली तफसीर पेश की। आपने दिखाया कि ताकतवर होने के बावजूद वादा शिकनी जायज नहीं, बल्कि सच्चे मोमिन की पहचान इसका वादा निभाना है। बनु ज़मरा के साथ भी एक तारीखी मुआहदा हुआ। यह कबीला मदीना से जनूब की सिमत आबाद था और इनके इलाके से कुरैश की तजारती काफिले गुजरा करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे भी सुलह का मुआहदा किया था कि वो मुसलमानों पर हमला नहीं करेंगे और ना किसी दुश्मन को मुसलमानों के खिलाफ मदद फराहम करेंगे। बनु ज़मरा के सरदार मगशी बिन अमरो ने इस मुआहदा पर रमजान मंदी ज़हर की। ये मुआहदा दरअसल मुसलमानों के दफाई असार को मजबूत करने का जरिया बना था, क्योंकि अब मदीना के जनूब की सिमत से खतरा कम हो गया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमल हमें बताता है कि जंग हमेशा आखिरी रास्ता है। इस्लाम का पहला कदम हमेशा अमन, अदल और गुफ्तगू पर ही मबनी होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारहा फरमाया कि जो सुलह को तरजीह देता है वो अल्लाह ताला के करीब होता है, क्योंकि अल्लाह ताला खुद इस्लाम है, यानी अमन अता करने वाला। ग़ज़वा अशीरा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़याम तकरीबन 10 दिन रहा। इस दौरान आपने न सिर्फ फौजी निगरानी जारी रखी बल्कि अपने साथियों को नज़्म व ज़ब्त, सब्र और आजिज़ी का दर्स दिया। सहाबा कराम दिन में पहरा देते और रात में इबादत करते, ये इनकी तरबियत का एक हिस्सा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका तर्जुमा है, ताकतवर मोमिन कमजोर मोमिन से बेहतर है और अल्लाह को ज्यादा महबूब है। ये सही मुस्लिम की एक हदीस है। ये ताकत सिर्फ जिस्मानी नहीं बल्कि ईमान, किरदार और इरादे की ताकत भी है। इन दिनों के दौरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम के दरमियान अखवत को मजीद मजबूत किया। आप अक्सर फरमाया करते थे कि तुम सब भाई भाई हो,
یہ جملہ صرف الفاظ نہیں بلکہ اسلامی معاشرے کی بنیاد ہے۔ غزوہ الشیرہ کے دوران مسلمانوں نے ایک دوسرے کی مدد کی، کھانے پینے میں حصہ بانٹا اور سخت گرمی کے باوجود شکایت نہ کی۔ غزوہ ذوالحشیرہ کے مقام پر ایک دلچسپ واقعہ بھی پیش آیا جسے محدثین نے روایت کیا۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ یہاں کچھ درختوں کے نیچے آرام کرو۔ جب آپ واپس آئے تو دیکھا کہ دونوں درختوں کے نیچے سایہ بڑھ چکا ہے۔ آپ مسکرائے اور فرمایا یہ اللہ کی رحمت ہے جو اپنے بندوں کو سایہ عطا کرتی ہے جب وہ اس کے دین کے لیے نکلتے ہیں۔ یہ جملہ اس حقیقت کو ظاہر کرتا ہے کہ ایمان والے کی جد و جہد کبھی ضائع نہیں جاتی۔ انہی ایام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت کا ایک اور پہلو سامنے آیا، وہ تھا مشاورت۔ آپ اپنے ساتھیوں سے ہر معاملے میں رائے لیتے۔ قرآن پاک نے بھی اس کا تاکید کی ہے، سورہ آل عمران آیت نمبر 159 میں، جس کا ترجمہ اور ان سے مشورہ کرو۔ یہ اسلامی طرز حکومت کا وہ اصول ہے جو بعد میں خلافت راشدہ کی بنیاد بنا تھا۔ غزوہ عشیرہ میں مسلمانوں کو یہ بھی سکھایا گیا کہ دشمنوں کے بارے میں معلومات حاصل کرنا کتنا ضروری ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صحابہ کو تحقیق اور نگرانی کے لیے روانہ کیا تھا تاکہ وہ قریش کے قافلے کی خبریں لائے۔ یہ پہلا موقع تھا جب اسلامی لشکر نے منظم طور پر جاسوسی یا معلوماتی سروے کا نظام بنایا تھا۔ آج کے دور میں جسے ہم انٹیلیجنس کہتے ہیں، اس کی بنیاد پر اسلام نے اسی دور میں رکھی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہم کے دوران قریش کے قافلے پر حملہ نہیں کیا، حالانکہ موقع تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کیا کیونکہ یہ مہم صرف پیغام دینے کے لیے تھی، جنگ کے لیے نہیں۔ آپ نے اپنے ساتھیوں کو سمجھایا کہ طاقت کا مطلب صرف دشمن پر حملہ نہیں بلکہ اپنے جذبات کو قابو میں رکھنا بھی ہوتا ہے۔ مدینہ واپسی پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمایا ہم لوٹ رہے ہیں اس جہاد سے جو چھوٹا تھا، اب شروع ہوگا جہاد اکبر۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاد اکبر کیا ہے؟ آپ نے فرمایا نفس کے خلاف جہاد۔ یہ الفاظ انسان کے اندرونی دشمن کی طرف اشارہ کرتے ہیں، یعنی غرور، حرص، حسد اور غصہ۔ غزوہ ذوالحشیرہ کا سب سے بڑا پیغام یہی ہے کہ اصل کامیابی اپنی ذات پر قابو پانے میں ہے۔ تو دوستوں، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، غزوہ ذوالحشیرہ کی یہ دوسری قسط ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ اسلام کی بنیاد امن، وعدہ وفائی اور تدبیر پر ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دکھایا کہ دشمن کے مقابلے میں سب سے بڑی تیاری امان، صبر اور علم کی ہوتی ہے۔ دنیا کی تاریخ میں شاید ہی کوئی ایسی قیادت گزری ہو جو جنگ کے میدان میں بھی امن کے علمبردار کے طور پر کھڑی ہو، لیکن ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کارنامہ انجام دیا۔ تو یہ وہ سبق ہے جو آج کے مسلمانوں کے لیے سب سے قیمتی ہے۔ ہم اگر اپنی زندگیوں میں عدل، وفا اور صبر کو جگہ دیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ ہمیں بھی فتوحات عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں غزوہ عشیرہ سے حاصل ہونے والے اسباق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صبر، تقوی اور اطاعت کی دولت دے اور ہمیں اپنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے محبت اور عمل کی طاقت عطا فرمائے، اور ہمیں قرآن پاک، حدیث نبوی اور اس کو پڑھنے، سننے اور اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔